बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपको बतला दूं कि मैंने आपको उर्दू ग्रामर यानी अरबी जब हम बोलते हैं लिखते हैं तो सबसे पहले हमें उनके रूल्स उनके कवायद का मालूम होना ज़रूरी होता है। तो कुछ मैंने आपको बतला दिया कुछ रूल्स और कवायद के भाई कौन से क्या हैं, अगर हम इसमें क्या होता है, फ़ेल क्या होता है, हर्फ क्या होता है, इनकी अलामतें, इनकी पहचान क्या क्या होती है, कहाँ पर हम किसका इस्तेमाल करते हैं। तो आज हम जो बात करेंगे वो जामिद के बारे में करेंगे कि जामिद किसको कहते हैं। ठीक है, जामिद क्या होता है, फिर जामिद की तारीफ़ क्या है, जामिद की पहचान क्या है, जामिद की अगर आपको एक मालूम करना हो कि जामिद कहते किसको हैं, तो वही कह रहे हैं कि बनावट के लिहाज से इसमें जामिद ऐसा इसमें जो ना तो ख़ुद किसी कलमे से बना हो और ना ही उससे कोई दूसरा लफ्ज़ बन सके। देखो ये कहना चाह रहे हैं कि एक वर्ड है, कोई भी वर्ड है, कुछ वर्ड्स तो ऐसे हैं कि जो एक दूसरे से बनते हैं, लेकिन कुछ वर्ड ऐसे हैं जो पहले से खुद से ही बने हुए हैं, ना ही तो हम उन्हें किसी दूसरे से बनाते हैं और ना ही दूसरा कलमा कोई उनसे बन सकता है। ठीक है, जामिद के माना ठोस या जमे हुए के हुए। जामिद जाहिर है जमादा के माने किसके आते हैं, जमे हुए के आते हैं। तो ये ठोस होता है, अपने आप में अपनी जगह पर जमा हुआ होता है, ना ही तो ये किसी को अपने से बनने देता है और ना ही ये खुद किसी से बनता है। ये किसी भी चीज़ का असली और बुनियादी नाम होता है। जामिद जो होता है किसी भी चीज़ का जो हमने नहीं बनाया, खुद से हम नहीं बना सकते हैं, बल्कि वो पहले से ही बुनियादी और असली नाम होता है। जैसे किताब है, किताब अल कुतुबु, ठीक है, या कुतुबुन ले लीजिए आप, कुतुबुन, ठीक है, कुतुबुन किताब है। तो यहाँ पर कुतुबुन जो है पहले से कुतुबुन ही है, यानी कि ये कतबा से बना है या किसी और से बना है, नहीं जी, और ना ही से कोई दूसरा इसमें है। मेज़ है, मेज़ ताविलतुन, ठीक है, ताविलतुन पहले से बना हुआ है, इससे में ये नहीं कि आप इससे कोई दूसरा कलमा बना सकते हैं या इससे कोई दूसरा कलमा बन सकता है। ये जो इस्म होते हैं ना, ये पहले से खुद से ही बने हुए होते हैं, ना ही तो ये दूसरे कलमे इनसे बन सकते हैं और ना ही ये खुद किसी से बनते हैं। ठीक है, जैसे मुश्तक है या मसलन आप अन्नसरु मदद करना ले लीजिए, अन्नसरु मदद, तो ये मज़दर है। अब इससे नसरा, यंसुरु, नासिरुन, मंसूरुन बहुत कुछ बन सकता है, लेकिन ये जामिद जो होता है इससे कुछ भी नहीं बन सकता है। ये जो वर्ड होता है ये खुद अपने आप में ख़ास वर्ड होता है। ठीक है, ठोस वर्ड होता है जिससे ना खुद वो किसी दूसरे को अपने से बनने देता है और ना ही वो खुद किसी से बनता है। दीवार, चाकू, पहाड़, तमाम ये अस्मा जो होते हैं, आप ये समझ लीजिए जो इसमें होते हैं ये नाम, तो ये खुद भी नहीं तो खुद किसी से बनते हैं और ना ही इनसे कोई दूसरा कलमा बनता है। बिल्कुल ये अपने आप में एक ठोस और एक स्ट्रॉन्ग वर्ड होते हैं। समझ में आ गया? आप इसकी मिसालें देखिए, जैसे जामिद की मिसालें, मेज़, हाज़िही ताविलतु, ये मेज़, मसनूअतुन बनी हुई है, मिनल खशबी, लकड़ी से, ये मेज़ लकड़ी से बनी हुई है। ताविलतुन इसमें है जामिद। ठीक है, अब ताविलतुन जो है ये एक इसमें है, एक नाम है, जामिद है, ना ही तो कोई दूसरा कलमा इससे बन सकता और ना ही खुद किसी से बना है। खशब, लकड़ी, लकड़ी भी एक नाम है, ना ही इससे कोई दूसरा कलमा बन सकता ना खुद ही किसी से बना है। पहाड़, ज़ालिकल जबलु, वो पहाड़, वो बुलंद पहाड़, मुगत्ती भरा हुआ, बिसलजी, बर्फ़ से, वो बुलंद पहाड़ किससे भरा हुआ है, बर्फ़ से ढका हुआ है, ढका हुआ कि बर्फ़ से ढका हुआ है। तो यहाँ पर जबल जो है ये पहाड़, ये भी एक जामिद है। इसमें जामिद है क्यों, क्योंकि जबलुन है, तो ये जबलुन खुद भी नहीं किसी से बना और ना ही दूसरा कलमा कोई इससे बनता है। किताब, हाज़िल किताबु, ये किताब मुमतअन जिद्दा, बहुत फ़ायदेमंद है, ये किताब बहुत फ़ायदेमंद है। तो किताब भी इसमें क्या है, इसमें जामिद है। ठीक है, क्या है, जामिद, क्योंकि किताब भी क्या है, ना ही तो कोई दूसरा कलमा इससे बनता है ना ही खुद किसी से बनाई है। दरख्त, फिर हदीक़ती, बाग में, अशजारुन कसीरतुन, बहुत ज़्यादा दरख्त हैं, तो अशजारुन भी इसमें क्या है, जामिद है, और हदीक़तुन भी जामिद है। ठीक है, इनसे कोई कलमा दूसरा हम नहीं बना सकते हैं, क्योंकि ये खुद से ऐसे ही वर्ड है जिसको हमने देखे हैं पहले से, ऐसे ही वर्ड है। अब हम इनमें कोई रद्दो बदल नहीं कर सकते, कुछ हम इनसे नहीं बना सकते हैं। कलम, इश्तरा, ख़रीदा, अहमद ने जो कलमन जदीदन, नया कलम, अहमद ने नया कलम ख़रीदा। तो इसमें कलमन जो है ये एक इसमें एक नाम है, ये जामिद है, ये किसी से नहीं बनता है और ना ही इससे कोई दूसरा कलमा बन सकता है।
ٹھیک ہے، مطلب یہ ہے کہ جیسے دوسرے ورڈ ہیں مشتق وغیرہ ہیں ان سے بہت کچھ بن جاتا ہے، جیسے اشترا ہی لے لیجیے آپ، اشترا سے یشتری، اشتراءً ٹھیک ہے، مشتریون، بہت سارے ہم ورڈس بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور بھی آتے ہیں فعل بہت سارے، جیسا کہ مطلب ہے ذہبہ ہے، ذہبہ سے ذہبہ، یذہبو، ٹھیک ہے، ذاہبون، جانے والا، ٹھیک ہے، تو اتنے سارے ورڈس ہم بنا سکتے ہیں، اور بھی بہت سارے ہیں، لیکن یہ جو جامد ہوتا ہے نا، یہ ایک ایسا کلمہ ہوتا ہے، ایک ایسا اسم ہوتا ہے جو نہ خود کسی سے بنتا ہے اور نہ ہی کوئی دوسرا کلمہ اس سے ہم بنا سکتے ہیں کبھی بھی، ٹھیک ہے، تو یہ بات آپ ذہن میں رکھیے گا کہ جامد وہی ہوتا ہے کہ جو نہ خود کسی سے بنتا ہے اور نہ ہی کوئی دوسرا کلمہ اس سے بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ میں آپ کو مشق کراتی ہوں کہ جامد کی مشق کیسے، دیکھو آپ کو درج ذیل الفاظ میں سے اس میں جامد پر نشان لگانا ہے، اس میں جامد جو اس کے اندر ہیں اس پر ہمیں نشان لگانا ہے، تو شجرتن درخت جامد ہے، شجرتن ہے، نہ ہی تو کسی سے بنا ہے اور نہ ہی کوئی دوسرا کلمہ اس سے بن سکتا ہے، تو اس پر ٹک لگائیے۔ کاتبن لکھنے والا، اب لکھنے والا کس سے بنا ہے، کتبہ فعل ہے، ٹھیک ہے، الکتب جو ہے مصدر ہے، اب اس سے کتبہ بنا، پھر کاتبن بنا، تو کاتبن جو ہے یہ مصدر سے بنا ہے لکھنے والا، اس سے بہت سارے کلمے کاتبن، کتبہ، ٹھیک ہے، مکتوبن، تو یہ کیا ہے مصدر جامد نہیں ہے، اس پہ کٹ لگا دیجیے۔ قلم قلم، یہ خود کسی سے نہیں بنا ہے اور نہ ہی اس سے کوئی دوسرا کلام بنتا ہے، رائٹ، یہ جامد ہے۔ مکتوب لکھا ہوا، یہ بھی ایک مطلب جامد نہیں ہے، کیوں نہیں ہے جامد، کیونکہ کتبہ یکتبو سے مکتوبن ہے، تو یہ مطلب اس سے بھی دوسرے بن سکتے ہیں اور یہ خود بھی کسی سے بنا ہے، تو لہٰذا یہ کیا ہے، یہ بھی جامد نہیں ہے۔ بیتن گھر، یہ گھر ہے، نہ ہی تو کوئی دوسرا کلمہ اس سے بن سکتا ہے نہ ہی خود کسی سے بنا ہے، تو یہ بھی کیا ہے جامد ہے۔ لاعبن کھلاڑی، کھیلنے والا، تو لعبہ، یلعبو، لاعبن، ملعوبن، کتنے سارے ورڈ بن رہے ہیں اس سے، تو لاعبن جو ہے یہ جامد نہیں ہو سکتا ہے کیونکہ جامد کسی سے نہ بنتا نہ اس سے کوئی دوسرے ورڈ بنتے ہیں، تو یہ بھی جامد نہیں ہے۔ کتابن کتاب ہے، جامد ہے، کیوں ہے جامد یہ، کیونکہ یہ نہ ہی تو خود کسی سے بنا ہے اور نہ ہی کوئی دوسرا کلمہ اس سے ہم بنا سکتے ہیں، آپ خود بھی دیکھیں نہیں بن سکتا ہے۔ صانعن بنانے والا، صانعن بنانے والا، تو صنع، یصنع، صانع، مصنوع، اس سے بہت سارے ورڈ بنتے ہیں، تو یہ بھی جامد نہیں ہے۔ خالی جگہوں کو پر کرنا ہے، اسے یہ ہے فی الحدیقتی کثیرۃ، فی الحدیقتی باغ میں کیا ہیں، شجرۃ کثیرۃ، شجرۃ لگا دیجیے، شجرۃ کثیرۃ، بہت زیادہ درخت ہیں باغ میں۔ آج تو میں اس خالی جگہ کو خود بھر رہی ہوں، لیکن آپ کو پھر خود سے مجھے کمنٹ باکس میں اس کو فل کر کے دکھلانا ہے، ٹھیک ہے۔ فی الحدیقتی باغ میں شجرۃ کثیرۃ، بہت زیادہ درخت ہیں۔ رأیت، میں نے، فی السماء، آسمان میں، رأیت میں نے دیکھا، فی السماء، آسمانے میں کیا دیکھا، کوکبن، کوکبن، ٹھیک ہے، کہ میں نے آسمان میں ستارے کو دیکھا۔ جلستو، میں بیٹھا، علی الفراشی، کس پر بیٹھا میں، فرش پر یا بستر پر، علی الفراشی، ٹھیک ہے، کہ میں بستر پر بیٹھا۔ ھذا قلم جدید، قلم لگا دیجیے یہاں، قلم جدید، یہ نیا قلم ہے، ٹھیک ہے۔ فی الفصل، درسگاہ میں، نظیف، صاف ستھری، کیا ہیں، کچھ بھی، میز ہے، میز تو خیر مؤنث ہے، تو نظیف، صاف ستھری، وہ لے لیجیے آپ، قلم لے لیجیے، درسگاہ میں قلم، قلم ہو سکتا ہے اس میں، کہ اور کیا کہتے ہیں اسے ہم، وہ بھی لے سکتے ہیں اس میں، کتابن بھی لے سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ فی الفصل، درسگاہ میں، نظیف، صاف ستھرے، معلم کہہ دو، استاذ، کہ درسگاہ میں صاف ستھرا استاذ ہے۔ تو اس طرح سے میں نے فل کر دیا، اگر آپ ان کی مشق کریں گے تو آپ کبھی بھی کنفیوز نہیں ہوں گے، کبھی آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی سمجھنے میں بالکل بھی، تو اسی طرح سے جس طرح سے میں نے سمجھا اسی طرح سے آپ انہیں ذہن میں رکھیے، ٹھیک ہے۔